नवाज शरीफ ने पीआईए खरीदने का इंडिया दे दिया। मरियम ने मुझसे मशवरा किया, पीआईए को ले लें, ब्रांड न्यू एयरलाइन स्टैब्लिश करें। मरियम ने कहा कि ब्रांड न्यू एयरलाइन पाकिस्तान को देते हैं, एयर पंजाब का नाम देते हैं। मैंने मरियम से कहा, आप मशवरा करें, पीआईए भी खरीद सकती हैं, नई एयरलाइन कायम कर लें। एयर पंजाब कराची, लाहौर, पेशावर, कोयटा से डायरेक्ट न्यूयॉर्क जाए। एयर पंजाब लंदन, टोक्यो, हांगकांग और दुनिया के हर हिस्से में जाए। मेरा ख्याल है एयरलाइन से मुतालिक गौर ख़ौज़ हो रहा है। दुख है हमारे अंदर वो लोग मौजूद हैं जिन्होंने पीआईए को बर्बाद किया। वो शख्स जो बानी पीटीआई के दौर में वजीर था छुप कर बैठा है। उस शख्स ने कहा पीआईए पायलट्स के पास लाइसेंस जाली है। क्या ये बात अवामी सतह पर कहने वाली थी? सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ की मीडिया से सहाफ़ियों से गुफ्तगू। हम 9 तारीख को सवाबी के ऊपर एक इंशाअल्लाह एक बड़ा इज्तिमा कर रहे हैं, जिसके ऊपर खड़े होकर इंशाअल्लाह आगे का एक लायबल दिया जाएगा और इसके ऊपर एक मुकम्मल तरीके से एक ब्रीफिंग दी जाएगी। फिर हम निकलेंगे और निकल के इंशाअल्लाह अपने हकूक इंशाअल्लाह हम लेके ही वापस जाएंगे। 9 नवंबर को निकलेंगे। पुरअमन रहकर बहुत मारे खानी अलीमीन गंडापुर का एक बार फिर सड़कों पर आने का ऐलान। 9 नवंबर को सवाबी इंटरचेंज पर जमा होंगे। कहां जाना है, मुल्क को बंद कैसे करना है, 9 नवंबर को हतमी प्लान देंगे। ये फाइनल कॉल है, अब अपने हकूक लेकर ही जाएंगे। सवाबी मोटरवे पर पूरे मुल्क से लोगों को बुलाकर प्लान देंगे। 8 नवंबर का जलसा मनसूख नहीं किया, एक दिन आगे किया, वो मुकाम तब्दील किया है। बानी पीटीआई को जेल में सहूलियत नहीं दी जा रही, ये रवैया काबिल मुजम्मत है। बानी से दोबारा जेल में नारवा रवैया रखा गया तो नाकाबिल बर्दाश्त होगा। जब तक आइन तोड़ने वाले को सजाए मौत नहीं दी जाएगी, आइन टूटता रहेगा। बुशरा बीबी की रिहाई में किरदार अदा करूंगा तो खुद बताऊंगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की मीडिया से गुफ्तगू। अलीमीन गंडापुर के अडाला जेल में बानी पीटीआई से मुलाकात, एहतजाजी तहरीक समेत दीगर उमूर पर मुशावरत की। ये नहीं हो सकता कि आप अपनी उन सरकारी गाड़ियों और सरकारी मुलाजमों समेत वफाक पर हमलावर हों। वफाक पे हमला जब करें तो खुद दुम दबाकर भाग जाएं। 26वीं आईनी तरमीम को कहते थे रेड लाइन है। 26वीं आईनी तरमीम भी हुई। लाहौरी ग्रुप कुछ कह रहा है, केपी के ग्रुप कुछ कह रहा है। अलीमीन गंडापुर जलसों के दौरान खुद भाग जाते हैं। रेड लाइन क्रॉस करेंगे तो विफाक के पास ऑप्शन मौजूद है। तलाल चौधरी की तनबीह। पीटीआई वाले कहते हैं कि ट्रंप आएगा वो हमें छुड़ाएगा। पीटीआई दड़ों में तकसीम हो चुकी है। बानी की बहन चाहती है उनका कब्जा हो, बीवी कहती है मेरा कब्जा होना चाहिए। पीटीआई में लाहौर ग्रुप कुछ और, केपी ग्रुप कुछ और कहता है। ये 26वीं आईनी तरमीम को कहते थे रेड लाइन है, लेकिन तरमीम हुई। इलेक्शन पीटीआई की मर्जी से नहीं आइन के मुताबिक होंगे। सेनेटर तलाल चौधरी की मीडिया टॉक। बानी पीटीआई की मोहब्बत में आलमी लॉबीज पैसा खर्च कर रही हैं। उनका मकसद ही मुल्क में फसाद और अफरा तफरी पैदा करना है। डील और एनआरओ का नया नाम मुफाहमत है। बैरिस्टर सैफ ने बता दिया था कि डील के नाम पर मुफाहमत हुई। पीटीआई की खवातीन किसी डील के जरिए बाहर आई हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। आईनी बेंचों का क़याम। जुडिशल कमीशन का पहला इजलास 5 नवंबर को तलब। चीफ जस्टिस यहिया फरीदी सदारत करेंगे। आईनी बेंचों की तश्कील के मामले पर गौर होगा। जुडिशल कमीशन के लिए सेक्रेटेरिएट के क़याम से मुतालिक भी अहम पेशरफ्त मुतवक्के। इजलास में जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस अमीनुद्दीन शिरकत करेंगे। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़, अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान भी शरीक होंगे। नुमाइंदा पाकिस्तान बार काउंसिल अख्तर हुसैन भी शिरकत करेंगे। सेनेटर फारूक एच नाइक, नून लीग के शेख आफ्ताब अहमद शिरकत करेंगे। पीटीआई के उमर अयूब शिबली फराज भी इजलास में शिरकत करेंगे। खातून रुकन रोशन खुर्शीद बरोचा भी शिरकत करेंगी। स्पीकर एयाज सादिक ने सुप्रीम जुडिशल कमीशन को खत लिखकर पार्लिमानी जमातों की नामजदगी की थी। पार्लियामेंट से भिजवाए गए नामों पर हुकूमत अपोजिशन की बराबर की नुमाइंदगी। खातून नशिस्त पर रोशन खुर्शीद बरोचा को नामजद किया गया।
चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने जेलों में इस्लाहात का आगाज कर दिया। लाहौर में चीफ जस्टिस यहिया अफरीदी की सरबराही में अहम मुशावरती इजलास। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस सालिया नीलम की शिरकत। कैद काटने वाले हुकूमती और अपोजिशन रहनुमा सेनेटर अहद चीमा और खदीजा शाह की भी शिरकत। फौजदारी इंसाफ में इस्लाहात की हिकमत अमली के एक हिस्से के तौर पर जेल इस्लाहात और कैदियों की फलाह बहबूद पर तवज्जो मरकूज। मुनसफाना कानूनी फ्रेमवर्क को यकीनी बनाने के लिए जेल का इंसानी और मुअस्सर निज़ाम ज़रूरी है। लॉ एंड जस्टिस कमीशन के दादोशमार से मुल्क भर में गहरी तशवीशनाक सूरत हाल का पता चलता है। 66,000 की गुंजाइश में 1,08,000 कैदियों को रखा गया। पंजाब को खासतौर पर शदीद चैलेंजेस का सामना है। पंजाब में 36,000 की गुंजाइश जबकि कैदियों की तादाद 67,000 से जायद है। 36,000 कैदी एक साल से ज़्यादा अरसे से मुकदमे की समाअत के मुंतज़िर हैं। ये सूरत हाल निज़ाम इंसाफ के लिए एक अहम मसले को उजागर करती है। चीफ जस्टिस यहिया अफरीदी की गुफ्तगू। पंजाब में मसाइल को फौरी हल करने की अहमियत पर जोर। चीफ जस्टिस ने सूबे भर की जेलों का मुआयना करने और सिफारिशात के लिए ज़ैली कमेटी कायम कर दी। जस्टिस रिटायर्ड शब रज़ा रिजवी, साइमा अमीन ख्वाजा, अहद चीमा और खदीजा शाह शामिल। 26वीं आईनी तरमीम सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज। लाहौर हाई कोर्ट बार ने 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी। दरख्वास्त वकील हामिद खान के जरिए दायर की गई। 26वीं आईनी तरमीम को आइन के बरखिलाफ और मुतसादम करार देने की इस्तदा। 26वीं आईनी तरमीम के तनाजुर में किए गए इक़दामात को भी गैर कानूनी करार दिया जाए। दरख्वास्त में वक़फ़ सदर ममलिकत, स्पीकर कौमी असम्बली, चेयरमैन सेनेट और दीगर फरीक 26वीं आईनी तरमीम आइन के बुनियादी ढांचे के खिलाफ है। 26वीं आईनी तरमीम को वकला की अक्सरियत ने मुसरत किया। सुप्रीम कोर्ट 26वीं आईनी तरमीम पर फुल कोर्ट बनाए। हामिद खान ग्रुप के वकला की सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। बानी पीटीआई के वकील इंतजार पंजोता अगवाकारों के चुंगल में बाजियाब। हसन अब्दाल पुलिस ने मशकूक गाड़ी को रोका तो अगवाकारों ने पुलिस पार्टी पर अंधाधुंध गोलियां बरसा दी। पुलिस की जवाबी फायरिंग से अगवाकार मुखबी इंतजार पंजोता को गाड़ी समेत छोड़कर फरार हो गए। मुखबी को बाहिफाजत थाना हसन अब्दाल पहुंचा दिया गया। अगवाकारों की गिरफ्तारी के लिए टीमें तश्कील। मुलजमान ने 8 अक्टूबर को तावान के लिए अगवा किया। इंतजार पंजोता का पुलिस को बयान। GHQ हमला केस। बानी पीटीआई ने तकारीर से आवाम को उकसाया जिससे 9 मई का सानिया हुआ। बानी पीटीआई के खिलाफ अबूरी चलान की कॉपी सामने आ गई। अबूरी नामुमकिन चलान तफ्तीशी ऑफिसर इंस्पेक्टर नाजिम शाह ने अदालत में जमा कराया। बानी पीटीआई को सोशल मीडिया पर तकारीर और बयानात USB की सूरत में कब्जे में ले लिए गए। 4 जुलाई 2023 को बानी पीटीआई को मुकदमे में नामजद किया गया। चलान के मुताबिक शहबाज गिल, अली बिन गंडापुर, मुराद सईद भी अवाम को उकसाने के मुल्जिम हैं। FIA की जानिब से 100 सफ़ात पर मुश्तमिल सोशल मीडिया पोस्टों के शवाहिद भी चलान में शामिल। सिक्योरिटी फोर्सेस के जनूबी वज़ीरिस्तान में इंटेलिजेंस इत्तलात पर ऑपरेशन। फितना खारिज के 4 खारजी जहन्नुम वासिल। ऑपरेशन इलाके में खारिज की मौजूदगी की इत्तलात पर किया गया। इलाके में मुमकिन खारिज के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन। फोर्सेस दहशत गर्दी की लानत को ख़त्म करने के लिए पुरज़्म है। ISPR वज़ीर दाखिला का कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। सिक्योरिटी फोर्सेस ने ख़वारिजी दहशत गर्दों के नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाया। कौम को सिक्योरिटी फोर्सेस पर फ़ख्र है। ख़वारिजियों के मुकम्मल खात्मे के लिए कौम फोर्सेस के साथ खड़ी है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी। भारत में फसलों की बाक़ियात जलाने के असरात। लाहौर की फ़िज़ा बदस्तूर ज़हरालूद। शहरियों की सांस के मसाइल, आंखों में जलन की शिकायत आम। तिब्बी माहिरीन की शहरियों को मास्क पहन कर घर से बाहर निकलने की हिदायत। लाहौर का फ़ज़ाई आलूदगी के एतबार से दुनिया में दूसरा नंबर। शहर का AQI 260 रिकॉर्ड। सुबह के औकात में डिफेंस का एयर क्वालिटी इंडेक्स 1853। लिबर्टी चौक में 1208 रिकॉर्ड किया गया। भारतीय दारुल हुकूमत दिल्ली का 509 AQI के साथ पहला नंबर। फ़ज़ाई आलूदगी से निपटने के लिए इस्लामाबाद इंतज़ामिया का अहम फैसला। जहरीली गैसों का अखराज रोकने के लिए दफ़ा 144 नाफिज। फैक्ट्रियों भट्टों से जहरीली गैसों के अखराज, कूड़ा और फसलें जलाने पर पाबंदी आयद। इतलाक आइंदा 2 माह तक के लिए होगा।
بھارت سے آنے والی تیز ہواؤں نے لاہور میں فضائی آلودگی انڈیکس 1000 پر پہنچا دیا۔ بھارت میں فصلوں کی باقیات جلانے سے اٹھنے والا شدید دھواں پاکستان میں داخل۔ امریکی خلائی ادارے ناسا نے فضائیے میں جاری کر دیا۔ بھارتی علاقوں میں بڑے پیمانے پر فصل کی باقیات جلنے سے سموگ میں شدت آئی۔ آئندہ 48 گھنٹے سموگ کی شدت برقرار رہے گی۔ موسمیاتی ماہرین نے شہریوں کو خبردار کر دیا۔ سموگ میں شدید اضافے پر شہری گھروں سے باہر نہ نکلیں۔ ماسک لازمی پہنیں۔ سانس، سینے اور دل کے امراض میں مبتلا افراد بزرگ کھلی فضا میں نہ جائیں۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے اپیل کی ہے۔ دنیا نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے مریم اورنگزیب نے کہا کہ انڈیا میں دیوالی کی وجہ سے سموگ کی مقدار بڑھ گئی ہے۔ لاہور کے بارڈر پر سموگ کی شدت میں اضافہ ہوا۔ کلائمیٹ ڈپلومیسی کے بغیر معاملہ حل نہیں ہو سکتا۔ بیجنگ نے 26 سال سے سموگ کے خلاف جنگ شروع کی ہوئی ہے، لیکن کل وہ نمبر 1 پہ تھا۔ انڈیا میں دیوالی بھی تھی، سٹبل برننگ بہت تیزی سے ہو رہی ہے۔ 7 سے 8 کلومیٹر کی سپیڈ جیسے بہت تیزی سے لاہور کی طرف دہلی، امرتسر، چندی گڑھ سے ہوتی ہوئی لاہور کے اندر داخل ہوئی۔ لاہور کے شہریوں سے آپ کے توسط سے یہ اپیل کروں گی کہ بچوں کو، بزرگوں کو غیر ضروری طور پہ گھروں سے باہر نہ جانے دیں، ماسک لگائیں، کھڑکیاں بند کریں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے اٹلی کی سفیر ماریلنا آرمیلن کی ملاقات ہوئی ہے۔ چکوال میں زیتون کی کاشت مزید بڑھانے میں مدد کی پیشکش کی گئی۔ پنجاب میں لائف سٹاک اور ڈیری پروجیکٹ میں اٹالین انویسٹمنٹ پر اتفاق۔ اطالوی سفیر نے پنجاب میں عوامی فلاحی پروجیکٹس کو متاثر کن قرار دیا۔ اطالوی سرمایہ کار پنجاب آئیں، ہر ممکن سہولت دیں گے۔ اٹلی کے ساتھ مختلف شعبوں میں مزید اشتراکات بڑھانا چاہتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا خواہش کا اظہار۔ منفی امیج کے پروپیگنڈے کے برعکس پاکستان شاندار ملک ہے۔ ثقافت، سیاحت اور تجارت کے شعبوں میں تعاون کو مزید فروغ دیا جائے گا۔ اطالوی سفیر۔ توشہ خانہ 2 کیس کی اڈیالہ جیل میں سماعت۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی پر پھر فرد جرم عائد نہ ہو سکی۔ بشرا بی بی عدالت میں پیش ہوئی۔ ملزمان کی بریت کی درخواست پر ایف آئی اے کو نوٹس جاری۔ ملزمان کی جانب سے سلمان صفدر، سلمان اکرم، عثمان گل سمیت 4 وکلاء کے وکالت نامے داخل کرا دیے گئے ہیں۔ سماعت 5 نومبر تک ملتوی۔ بشرا بی بی کی نئی توشہ خانہ ریفرنس میں ضمانت بعد از گرفتاری سپریم کورٹ میں چیلنج۔ ایف آئی اے نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ضمانت منظوری کے فیصلے کے خلاف درخواست دائر کر دی۔ بشرا بی بی کی ضمانت منظوری کا فیصلہ غیر قانونی اور ریکارڈ کے برخلاف ہے۔ ہائی کورٹ کے سنگل بینچ نے ضمانت بعد از گرفتاری کے اصولوں اور گائیڈ لائنز کو مد نظر نہیں رکھا۔ درخواست میں موقف۔ پی ٹی آئی کا ڈی چوک میں احتجاج۔ کے پی ہاؤس میں نقصانات کی رپورٹ مرتب۔ توڑ پھوڑ کے دوران کے پی ہاؤس میں کروڑوں کا نقصان ہوا۔ 64 لاکھ روپے کا لائسنس یافتہ اسلحہ، موبائل فون اور دیگر سامان غائب۔ ایم پی ایس اور پولیس کی بھی 16 لاکھ روپے مالیت کی قیمتی اشیاء غائب ہیں۔ کے پی ہاؤس کی مرمت پر 96,93,000 روپے خرچ آئے گا۔ وزیر اعلیٰ کی کئی اہم چیزیں بھی قائم ہیں۔ رپورٹ محکمہ مواصلات و تعمیرات و انتظامیہ نے مرتب کی۔ چینی باشندوں کی سیکورٹی کے لیے پنجاب حکومت بم پروف گاڑیاں خریدے گی۔ پنجاب حکومت نے 50 کروڑ روپے ادا کرنے کی منظوری دے دی۔ منظوری آئی جی پنجاب کی سفارشات پر صوبائی کابینہ کی جانب سے دی گئی۔ وفاقی حکومت نے 2016 میں 23 لگژری گاڑیاں چائنیز اور دیگر وی وی آئی پیز کے لیے خریدی تھیں۔ سی پیک سمیت دیگر چائنیز پروجیکٹ میں اضافہ ہوا، جس کے بعد گاڑیاں کم پڑ گئیں۔ امریکی صدارتی انتخابات الیکشن کی گہمہ گہمی عروج پر 8 ریاستوں میں قبل از وقت ووٹنگ کا آج آخری روز ہے۔ ووٹرز کا جوش و خروش۔ پولنگ اسٹیشنز پر طویل قطاریں لگی رہیں۔ ابتدائی ووٹنگ کے دوران 7 کروڑ ووٹ کاسٹ ہو گئے۔ 3 روز میں کاسٹ ووٹوں کی تعداد 10 کروڑ سے بڑھنے کا امکان۔ امریکہ میں اہل ووٹرز کی تعداد 22 کروڑ سے زائد ہے۔ الیکشن میں 435 سیمان نمائندگان کا انتخاب کیا جائے گا۔ 33 سینیٹرز اور 13 گورنرز کا بھی چناؤ بھی ہوگا۔ پوری دنیا میں امریکی الیکشن کا شور۔ شہری اپنے امیدوار کو جتوانے کے لیے انتہائی پرجوش۔ سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی شمالی کیرولینا میں ریلی میں شرکت۔ شرکاء نے پرجوش نعروں سے ٹرمپ کو خوش آمدید کہا۔
ٹرمپ نے ریلی سے خطاب میں کہا کہ شمالی کیرولینا ریاست میں ہماری جیت ہوگی، منگل کو فیصلہ ہوگا، لیکن باہر نکل کر ووٹ دینا ہوگا۔ میں امریکی خواب واپس لاؤں گا۔ کملا ہیرس نے اٹلانٹا میں ایک صدر اور ووٹ صرف آزادی کے لیے کا نعرہ لگایا ہے، کہا کہ ٹرمپ کی سیاسی کہانی ختم ہو گئی ہے، ووٹر ڈونلڈ ٹرمپ کو رد کر دیں۔ میں ہر روز اٹھ کر امریکی عوام کے حقوق کے لیے لڑوں گی، ہمیں ڈاکٹرز اور انجینئرز کی ضرورت ہے۔ غزہ میں جنگ بندی مذاکرات کے دوران بھی اسرائیلی حملے تھم نہ سکے۔ غزہ میں 2 رہائشی عمارتوں پر وحشیانہ بمباری، 50 سے زائد بچوں سمیت 84 فلسطینی شہید، درجنوں افراد زخمی۔ متعدد لاپتہ شہداء کی مجموعی تعداد 43,313 ہو گئی۔ 1,02,019 افراد زخمی ہو چکے ہیں۔ لبنان کے مختلف علاقوں میں اسرائیلی فضائیہ کی بمباری، 24 گھنٹوں میں 30 افراد شہید، متعدد زخمی ہوئے۔ وادی بیکا کے 25 قصبوں میں اسرائیلی حملوں میں درجنوں افراد شہید۔ لبنان میں شہداء کی تعداد 2,897 ہو گئی۔ برطانوی وزیراعظم کے دفتر کے باہر فلسطینیوں کے حق میں مظاہرہ، بڑی تعداد میں شہریوں کی شرکت۔ شرکاء نے علامتی شہید بچے اٹھا کر شدید نعرے بازی کی۔ مظاہرین نے علامتی طور پر زمین پر لیٹ کر غزہ میں شہداء کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا۔ شہریوں کا حکومت سے فوری جنگ بندی کا مطالبہ، کہا کہ اسرائیل غزہ میں نسل کشی کر رہا ہے جسے کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ اسرائیلی دارالحکومت تل ابیب میں بھی نتن یاہو کے خلاف احتجاجی مظاہرہ۔ مظاہرین نے نتن یاہو کے دور حکومت کو ناکام اور تباہ کن قرار دیتے ہوئے مطالبہ کیا ہے کہ حماس سے فوری قیدیوں کا تبادلہ کیا جائے۔ روس کے جنگی ساز و سامان دینے کا الزام، 19 بھارتی کمپنیوں پر پابندی عائد۔ امریکہ نے دنیا بھر کی تقریباً 400 کمپنیوں اور افراد پر پابندیوں کا اعلان کر دیا۔ ایک بھارتی کمپنی پر امریکی ساختہ ہوائی جہاز کے پرزے روس کو فراہم کرنے کا الزام ہے۔ پابندیاں روسی فوج کو جدید ٹیکنالوجی اور سامان فراہم کرنے پر عائد کی گئی ہیں۔ ایسی اشیاء اور پرزے فراہم کیے گئے جو روس کی یوکرین میں فوجی کارروائیوں میں معاون ہیں۔ پابندیوں کے تحت روس کی جنگی کارروائیوں کے لیے اہم شعبوں کو نشانہ بنایا گیا۔